मुनासिब वक्त पर और मुनासिब तरीके से आपके इस हमले का जवाब देंगे। और जब सुबह सादिक के ऊपर फजर की नमाज अदा करने के बाद सिपह सालार ने और उसके जरी बहादुर सिपाह ने दुश्मन को जवाब देना शुरू किया, तो पूरी कौम में, पूरे रीजन में एक नई लहर दौड़ गई, जिसकी बुनियाद हैरत थी, जिसकी बुनियाद फ़ख्र था। और इतना भरपूर जवाब दिया कि महीनों में नहीं, हफ्तों में नहीं, घंटों में हमारे गनीम ने घुटने टेक दिए और इधर उधर वावेला शुरू कर दिया कि भाई जंग बंदी के लिए कीजिए और इनको रोकिए, ये क्या करने जा रहे हैं। अस्करी तारीख़ के अंदर नए बाब रकम किए गए और ये बाप कोई और नहीं लिख रहा था, पाकिस्तान लिख रहा था। माई फेवरेट फील्ड मार्शल, माई फेवरेट प्राइम मिनिस्टर, पाकिस्तान इज़ अ ग्रेट कंट्री। इस तरह की सदाएं दुनिया के ऐवानों से, बड़ी बड़ी ताकत के ऐवानों से ये सदाएं हमारे कानों तक आने लगी। ये रेडियो पाकिस्तान पॉडकास्ट है। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम डॉक्टर वहीद यूसुफ है। आज मैं आपसे मारिका हक के मुतालिक चंद गुजारिशात आपकी खिदमत में पेश करना चाहता हूँ। इसको बयान करने से कबल कुछ इसकी बैकग्राउंड को भी समझना बहुत ज़रूरी है कि हमारा जो गनीम है, हमारा पड़ोसी है, जिसे हम बदल नहीं सकते हैं, उसने ये सोचा कि मैं दुनिया की अमीर तरीन मईशत हूँ, मेरे पास बड़े जदीद तैयारे हैं और मैं पाकिस्तान की कमज़ोर मईशत को 2 दिन की अपनी इस यलगार से ज़ेर कर लूँगा और उसके बाद मैं अपने अखंड भारत के दरीना ख्वाब के कैनवस के अंदर रंग भरने शुरू कर दूँगा। लेकिन वो ये भूल गए थे कि पाकिस्तान ने 1971 के वाक़यात के बाद अपनी अस्करी तारीख़, अपनी मुल्की तारीख़ के अंदर चंद नए बाब का इजाफ़ा किया, जिसमें उन्होंने ये सोचा कि हम अब इस तरह के तमाम वाक़यात का सद्दुबात बहुत कबल किया करेंगे। यानी मनसूबा बंदी जो कि उन्होंने 15 साल, यानी कि कहा कि अगर हम आज के दिन जो मनसूबा बंदी करेंगे वो 15 साल बाद की होगी। उससे उन्हें ये फ़ायदा हुआ कि हम अपनी तहकीक को बेहतर करते चले गए, हमारी मनसूबा बंदियाँ बेहतर से बेहतरीन की तरफ चल पड़ी। आप देख सकते हैं कि उसके चंद नताइज आपके पास मौजूद हैं, जिसमें हम एटमी बुनियाद, एटम बम की बुनियाद रखते हैं, धमाका करते हैं, मिसाइल प्रोग्राम लेते हैं और पाकिस्तान इस वक्त इलाके के अंदर एक सफ़े अव्वल का माना जाता है, जिसके पास इस किस्म के हैं। फिर हमने अपनी फ़ज़ाइया को जदीद उस्तवार के ऊपर मुनज़्ज़म किया। तो हम जब हमारे जो अस्करी मासिर थे वो अपनी तमाम मनसूबाबंदी को, अपनी महारत को, अपनी इस्तेदाद को कुरान हदीस से बुनियाद बनाकर आगे चल रहे थे, जिसमें उन्हें हुक्म दिया गया था खुदा की तरफ से कि अपनी घोड़ों को मजबूती से बांध के रखें और हर किस्म के हालात के लिए अपने आप को तैयार रखें, उसके बाद खुदा के ऊपर भरोसा कीजिए। तो जब ऑपरेशन सिंदूर का जवाब मैंने देखा कि उससे पहले हम देख रहे थे कि हम 3 दिन से जवाब क्यों नहीं दे पा रहे हैं, शायद हमारा गनीम हम पर हावी हो जाएगा, क्योंकि वो पे दर पे उसके हौसले बढ़ते चले जा रहे थे। क्योंकि जब उन्होंने बालाकोट का किया था और हमारे जवाब था जो कि बुनियाद इस बात पे था कि हम एक अमन पसंद मुल्क हैं, उस अमन पसंदी का जवाब उन्होंने ये दिया कि हमें कमज़ोर समझना शुरू कर दिया और मज़ीद कमज़ोर करने के लिए उनकी मज़ीद प्लानिंग करते चले गए, और जिसकी बुनियाद गुरूर थी, जिसकी बुनियाद तकब्बुर थी। और खुदा को ये बात बिल्कुल पसंद नहीं है, क्योंकि ये शिर्क है। मुकब्बिर खुदा की ज़ात का, खुदा की सिफ़त है और इसलिए तकब्बुर सिर्फ़ खुदा को ही ज़ेब देता है। लिहाजा वो ये भूल गए थे कि हम जो हमारे अस्करी, हमारे सियासी, हमारे हुकूमती लीडरान थे, वो बुनियाद
بناتے ہوئے قرآن و حدیث کو، اپنی استعداد کو انہوں نے جواب دینے کے لیے تھوڑا سا توقف ضرور کیا. یقیناً وہ اس کے پیچھے وہ اپنی ساری دیکھ رہے تھے کہ ہم کس طریقے سے جواب دیں، کہ ہم مناسب وقت پر اور مناسب طریقے سے آپ کے اس حملے کا جواب دیں گے. اور جب صبح صادق کے اوپر فجر کی نماز ادا کرنے کے بعد سپہ سالار نے اور اس کے جری بہادر سپاہ نے دشمن کو جواب دینا شروع کیا، تو پوری قوم میں، پورے ریجن میں ایک نئی لہر دوڑ گئی، جس کی بنیاد حیرت تھی، جس کی بنیاد فخر تھا، جس کی بنیاد اس بات پر تھی کہ ہم اپنے اس دور کو دوبارہ پانے کے لیے تیار نظر آ رہے ہیں جو ہمارے اسلاف کا فخر تھا، افتخار تھا. اس کو نام دیا گیا بنیانم مرصوص. اور قرآن حدیث کے مطابق صبح صادق کے بعد منع کیا گیا تھا کہ آپ اندھیرے میں دشمن پر حملہ نہ کریں گے. تو ہمارے سپہ سالار نے بھی بالکل اسی طریقے سے صبح کی روشنی میں ان کو جواب دیا، جبکہ غنیم نے ہم پر حملہ رات کے اندھیرے پہ جا کر کیا تھا. ہم نے ان کو بتا کر صبح کے اندر دیا، اور اتنا بھرپور جواب دیا کہ مہینوں میں نہیں، ہفتوں میں نہیں، گھنٹوں میں ہمارے غنیم نے گھٹنے ٹیک دیے اور ادھر ادھر واویلا شروع کر دیا کہ بھائی جنگ بندی کے لیے کیجئے اور ان کو روکیے، یہ کیا کرنے جا رہے ہیں. اور وہ سوچتے تھے کہ شاید ہم لاہور کو نہ بچا پائیں گے، وہ سوچتے تھے شاید ہم مظفر آباد کو نہ بچا پائیں گے. ہماری فضائیہ کی مہارت نظر آنی شروع ہو گئی. ان کی پنجاب کی سرزمین اور مقبوضہ کشمیر کی سرزمین پر ان کے نام نہاد قابل فخر رافیل کے ٹکڑے پرزے ان کی عوام نے گرتے ہوئے دیکھے. تو یہ پرزے صرف رافیل کے پرزے نہیں تھے، یہ پرزے ان کے اعتماد کے پرزے تھے، یہ پرزے ان کے افتخار کے پرزے تھے، یہ پرزے ان کے تکبر کے پرزے تھے. اس نے ان کی علاقائی بالادستی کے خواب کو چکنا چور کر دیا. بھارتی عوام سوچ رہے تھے کہ ہمیں تو یہ بتایا جا رہا تھا کہ ہم نے لاہور کی سمندر کے اوپر قبضہ کر لیا ہے، ہم نے کراچی کو قبضے میں لے لیا ہے، ہم نے اسلام آباد پہ قبضہ کر لیا ہے. اور جب حقیقت آشکار ہونا شروع ہوئی تو ہمارا مورخ حیران ہو گیا، جو کہ تاریخ لکھ رہا تھا کہ یہ کیسے عجیب واقعات رونما ہو رہے ہیں جس کی وہ سوچ نہیں پا رہا تھا، جس کی مثال نہ تھی. عسکری تاریخ کے اندر ایک نئی مثال رقم کی گئی، عسکری تاریخ کے اندر نئے باب رقم کیے گئے. اور یہ باب کوئی اور نہیں لکھ رہا تھا، پاکستان لکھ رہا تھا، جس نے اپنی پیدائش سے، جس نے اپنی آزادی سے ہی مسلم امہ کے ہر خطے میں ہر مسلمان کی مدد کرنے کو اپنا فرض اول سمجھا. تو جتنی بھی تاریخ اگر آپ پرانی بھی دیکھیں تو ہماری مسلمانوں کی، الجزائر کی، مراکش کی، افغانستان کی، مصر کی اور رمضان کی جنگ کے اندر ہماری بہادر سپاہ نے، ہمارے بہادر سپہ سالاروں نے اس میں اپنا جو بھی حصہ ادا کر سکتے تھے وہ ادا کیا ہے. مائی فیوریٹ فیلڈ مارشل، مائی فیوریٹ پرائم منسٹر، پاکستان از اے گریٹ کنٹری. اس طرح کی صدائیں دنیا کے ایوانوں سے، بڑی بڑی طاقت کے ایوانوں سے یہ صدائیں ہمارے کانوں تک آنے لگی. جب ہم دیکھتے ہیں کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ ہیں، وہ اپنی کوئی تقریر ایسی نہیں جس میں وہ پاکستان کو یا پاکستان کی عسکری اور سیاسی قیادت کی تعریف کرتے نظر نہ آ رہے ہوں. آپ سمجھ سکتے ہیں وہ کیوں ایسا کر رہے تھے؟ وہ اس لیے کر رہے تھے کہ انہوں نے دیکھ لیا تھا کہ اس علاقے کے اوپر جو سیکیورٹی کی صورتحال ہے وہ صحیح ہاتھوں میں دی جانی چاہیے. مرکہ حق کی اگلی قسط کے ساتھ میں پھر آپ سے کسی دن بات کروں گا. آج تک کے لیے بہت شکریہ. یہ ریڈیو پاکستان پوڈ کاسٹ ہے.